बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। ट्रंप जो है वो अमरीकी सदर मुंतखब हो गए हैं और इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करेंगे। पाकिस्तान पे इसके क्या असरात होंगे, PTI की तवक्कुआत, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। लेकिन आगाज़ में नून लीग, जिसको आप कह सकते हैं कि नून लीग जो है वो सियासी तौर पर यतीम हो गई है और हकीकी सियासी यतीमी आज उनकी हुई है। पहले काजी फाइज ईसा ना रहे और आज जो बाइडन, ना सिर्फ ये कि जो बाइडन ज़ाहिर है उन्होंने तो जाना ही था, लेकिन उनकी जमात भी हार गई है। तो नून लीग के लिए ये सियासी हकीकी यतीमी का दिन है। और नून लीग के लिए तारिक मतीन साहब ने भी एक ट्वीट किया हुआ था। ये वैसे फयाज शाह साहब ने ट्वीट किया हुआ था एक ऑडियो क्लिप, जो उनके एक संधेला साहब हैं जिन्होंने एक ऑडियो लगाई थी जब मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बने थे और शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाया गया था। तो उन्होंने नून लीग के एक बहुत ही कमिटेड वर्कर, उनकी एक ऑडियो उन्होंने ट्वीट की थी कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में नून लीग के कारकुनान की हालत क्या है। तो वही हालत इस वक्त पूरे शरीफ ख़ानदान की होगी, पूरी नून लीग की होगी, क्योंकि जो बाइडन को नून लीग खुद कहती थी कि अमेरिका हमारा बाप है और ख्वाजा आसिफ ये बयान दे चुके थे कि अमेरिका बाप की तरह है और अमेरिका जो है वो नाराज़ हो जाए तो वेंटिलेटर का बटन उनके पास है वो बंद हो जाएगा और पाकिस्तान बहैसियत कौम इंतकाल कर जाएगा। तो ये सारी बातें हैं और जितनी इन्होंने खुशामदें की इसकी जो बाइडन इंतज़ामिया की। तो पहले ये एक ऑडियो सुनिए जो तारिक मतीन साहब ने को ट्वीट किया और फयाज शाह साहब ने इस ऑडियो को लगाया। पहले ये ऑडियो सुनिए फिर मजीद बात करते हैं। संदेला सब मारे गए संदेला सब लूट गए, हम लूट गए, संदेला साहब लूट गए, यतीम हो गए हम, एक मर्तबा फिर यतीम हो गए संदेला साहब। तो ये इस वक्त पूरी नून लीग की हालत ये होगी, क्योंकि इन्होंने जिस तरह से, वैसे ये टाइम नहीं लगाते बाप बदलते हुए भी, लेकिन फ़िलहाल इनके लिए ये बहुत बड़ा धचका है ट्रंप का जो है वो कामयाब होना। अच्छा, अब ट्रंप की कामयाबी के मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करते हैं। वैसे तो ज़ाहिर है ये इसके बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे मैं बात नहीं कर सकता, क्योंकि ज़ाहिर है जो इंटरनेशनल अफेयर्स का एक्सपर्ट है वो उस पर बात कर सकता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिस पे मुझ जैसा एक नालायक बंदा जो जिसके इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर उसकी कमांड ना हो, लेकिन कुछ चीज़ों पे वो भी बात कर सकता है। और वो ये है कि ट्रंप ने ना सिर्फ वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त दी है, क्योंकि ये बात इस बारे में बहुत स्ट्रॉन्ग परसेप्शन थी कि अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट नहीं जीतने देगी ट्रंप को, और इस हवाले से बहुत ज़्यादा बात की जा रही थी। और उसके अलावा वहाँ के पूरे मीडिया को, पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया को ट्रंप ने बदतरीन शिकस्त दी है। पूरा मीडिया बिल्कुल उसी तरह से कैमला हैरिस के साथ खड़ा था जिस तरह से हमारा मीडिया 8 फरवरी से पहले शरीफ ख़ानदान और इस निज़ाम के साथ खड़ा था। और पूरा पाकिस्तानी मीडिया जिस तरह से इमरान खान के ख़िलाफ़ कैंपेन कर रहा था, तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कैंपेन कर रहा था, इसी तरह से अमरीकी मीडिया जो है वो भी ट्रंप के ख़िलाफ़ कैंपेन कर रहा था, जबकि सोशल मीडिया जो है वो ट्रंप के साथ खड़ा था और इधर भी पाकिस्तान में भी सोशल मीडिया जो है वो इमरान खान के साथ खड़ा था। तो एक बार फिर सोशल मीडिया ने अपनी ताकत को मनवाया है। सोशल मीडिया ने बताया है कि अब राज जो है वो दुनिया पर वो सोशल मीडिया करेगा, सोशल मीडिया की बात सुनी जाएगी। सोशल मीडिया खुल के बात करता है, सच बताता है, और टीवी चैनल्स पे चौबी वाले खिलौनों को बिठाकर जिस तरह से झूठा प्रोपेगेंडा किया जाता है, वो प्रोपेगेंडा ना तो पाकिस्तान में कामयाब होता है, ना ही ये झूठा प्रोपेगेंडा जो है वो अमेरिका में कामयाब हुआ है। तो ये एक बहुत बड़ा एक सेटबैक है पूरी दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट के लिए, कि उनके लिए एक पैगाम है कि आप अगर मेन स्ट्रीम मीडिया को कंट्रोल करके और आप ये समझेंगे कि आप कोई नैरेटिव बना लेंगे तो वो दिन गुजर गए हैं। मीडिया से लोग अब नफरत करते हैं, उस मीडिया से जो झूठ बोलता है, जो गलत बयानी करता है और जो हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश करता है, जो प्रोपेगेंडा करता है और जो यजीदियत, बर्बरियत और फस्तायत के साथ खड़ा होता है। उस मीडिया से लोग, चाहे वो अमेरिका के अंदर हों, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हों, कहीं भी हों, उस मीडिया से लोग नफरत करते हैं जो मीडिया झूठ का बाजार गर्म रखता है, जो मीडिया मालिकान अपने जो पैसे के लिए अपना तन मन धन सब कुछ बेच देते हैं। उनकी कोई औकात और वक़्त नहीं होती, लोग उनकी बात पर एतबार नहीं करते। तो अमेरिका के लोगों ने वहाँ के मीडिया की बात नहीं मानी और अमेरिका का मीडिया कल रात तक जो है वो कैमला को जितवा कर बैठा हुआ था।
بلکہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ پاکستان میں دیکھ لیں، جیو ٹی وی کل رات تک جیو نے کیملا کو جتوا دیا تھا، ٹرمپ کو ہرا دیا تھا. اور دیکھیں جیو جو ہے وہ اس لیے پروپیگنڈا کر رہا تھا ٹرمپ کے خلاف کیونکہ ایک تو ظاہر ہے نون لیگ کے باپ جو جس کو نون لیگ باپ بنائے گی اس جیو کا بھی انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی یعنی جیو کے مالکان کی بات کر رہا ہوں، ان کا بھی ان کے ساتھ ایک طرح سے وہی رشتہ ہوگا کیونکہ نون لیگ نے جو بائیڈن انتظامیہ کو اور جو بائیڈن کی جماعت کو باپ بنایا ہوا تھا، تو پھر جیو بھی جو ہے وہ جو بائیڈن کی جماعت کے ساتھ کھڑا تھا. اور دوسرا یہ ہے کہ کیونکہ جو امریکہ میں اوورسیز پاکستانی ہیں جن کا جو عمران خان صاحب کے ساتھ بڑے کمیٹڈ ہیں، جو بڑے عمران خان کے ساتھ بڑے سنسیئر ہیں، انہوں نے جس طرح سے وہاں پہ پورا زور لگایا ہوا تھا اور انہوں نے ایک پرسیپشن بنا دیا ہے. اب یہ پرسیپشن کس حد تک حقیقت میں تبدیل ہوتی ہے وہ تو آنے والا وقت بتائے گا. جو انہوں نے پرسیپشن بنا دی تھی کہ ٹرمپ اگر آ جاتا ہے تو اس سے پاکستان کے اندر جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے یہ چیزیں اس طرح سے کنٹینیو نہیں رہ سکیں گی. تو کیونکہ اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ ٹرمپ کے ساتھ کھڑے تھے تو اس لیے جیو جو ہے وہ ٹرمپ کے اگینسٹ کھڑا تھا. بلکہ جنگ اخبار جو ہے وہ خبریں لگاتا رہا کہ جناب الیکشن میں اگر ٹرمپ ہار گیا تو ٹرمپ پھر کو حملہ کر دے گا. اور کہاں گیا وہ ثانیہ جو وہاں کا ثانیہ 9 مئی تھا وہ کہاں گیا؟ امریکہ نے مسترد کر دیا وہاں کے ثانیہ 9 مئی کو. امریکیوں نے کوئی اس کے اوپر کان نہیں دھرے اور امریکیوں نے وہ سارا نیریٹو مسترد کر دیا اور اس کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا اور لوگوں نے ٹرمپ کو وہاں پہ ووٹ ڈالا. تو جیو والوں کی چیخیں جو ہیں وہ اب سنائی دیں گی جو کل تک پروپیگنڈا کر رہے تھے، چاہے وہ جیو ٹی وی ہو، چاہے وہ جنگ اخبار ہو، چاہے ان کے لوگ سوشل میڈیا پر ہوں کہ میں ادھر ہوتا تو میں ٹرمپ کو ووٹ نہ دیتا تو میں یہ کرتا تو وہ کرتا. اور کل رات تک انہوں نے جتوایا ہوا تھا، اس کو کیملا کو جتوایا ہوا تھا اور ٹرمپ کو ہرایا ہوا تھا. آپ نے وہ کلپ دیکھ لیا ہوگا، متی اللہ جان صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا ہے، نجم سیٹھی صاحب کا، انہوں نے بھی کہا تھا کہ کیملا جو ہے وہ جیت جائے گی اور جو ٹرمپ ہیں وہ ہار جائیں گے. تو جیو اچھا یہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ کیوں پاکستان میں خوش ہو رہے ہیں کہ ٹرمپ جیت گیا؟ ٹرمپ کی جیتنے کی سیلیبریشن کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جیو ٹرمپ کے خلاف کھڑا تھا، شریف خاندان وہ جو بائیڈن انتظامیہ اور جو بائیڈن کی جماعت کے ساتھ کھڑا تھا، تو اتنا ہی پاکستانیوں کے لیے کافی ہے. باقی دیکھیں اب اس پہ بات کرتے ہیں کہ اس کا کتنا ایک اثر ہوگا. دیکھیں بات یہ ہے کہ امریکہ ایسا بھی ممکن نظر نہیں آتا کہ ٹرمپ ابھی تو ویسے اس کو 2-3 ماہ لگیں گے عہدہ سنبھالتے ہوئے کہ وہ فوری طور پہ کوئی ایسی چیز کرے کہ عمران خان کو یا تحریک انصاف کو اس کا فائدہ ہو. اور نہ ہی تحریک انصاف کو یہ چاہتی ہے کہ کوئی بہت بڑی کوئی جو ہے وہ ٹرمپ ان کی ڈیل کروا دیں گے یا کوئی بہت بڑا عمران خان کو فیور دے دیں گے. تحریک انصاف کا یا پاکستان کے لوگوں کا صرف اس حد تک مطالبہ ہے کہ امریکہ پاکستان کے اندر جو کھلواڑ کروا رہا تھا، جس جبر فسائیت کو سپورٹ کر رہا تھا، اس ننگی اور گندی سپورٹ کو بند کرے. جس طرح سے امریکہ نے پاکستان میں حکومت گروائی، کیونکہ دیکھیں ہمیں بہت کہا جاتا ہے نہیں جی امریکہ نے حکومت نہیں گرائی عمران خان کی، یہ تو یہ ہوا وہ ہوا. اگر عمران خان کی حکومت امریکہ نے نہیں گرائی تھی تو آپ سائفر پہ کر دیتے نا، تحقیقات کروا لیتے آپ سائفر پہ. کیوں نہیں آپ نے سائفر پہ تحقیقات ہونے دیں؟ اور پھر سائفر میں عمران خان جو کہتا رہا اس پہ آپ نے کیس بنایا کہ عمران خان جھوٹ بول رہا ہے. آپ نے ابو الاسناد محمد ذوالقرنین سے عمران خان کو سزا دلوائی، لیکن اب عمران خان اس سائفر کیس میں بری ہو چکا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سائفر کے حوالے سے جو باتیں عمران خان کہہ رہا تھا وہ درست تھیں. جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.